बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। मेरा अल्लाह आप सब पर अपनी रहमतों का, बरकतों का नुज़ूल फरमाए। आपकी तमाम हाजात को, ज़रूरियात को मेरा अल्लाह अपने गैब के ख़जानों से पूरा फरमा दे, आमीन या रब्बल आलमीन। चाँद ग्रहण, ये तीसरी वीडियो है, एपिसोड नंबर 3। आज एक ऐसा अमल आपको बता रहा हूँ जो बिल्कुल आसान भी है, क्योंकि बाज़ दोस्त कहते हैं कि जी जो अमल बताते हैं वो लंबा है, तो मुख्तसर अमल भी मैं बता देता हूँ और आसान भी बता देता हूँ। इंशाअल्लाह हुआ ताला यह आपकी तमाम तर ज़रूरियात के लिए, हाजात के लिए काफ़ी हो जाएगा। आप इसको करके अपने मालिक से जो भी मांगेंगे मेरा मालिक आपको ज़रूर अता कर देगा। अपने यकीन को मज़बूत रखिए, तवक्कुल को मज़बूत रखिए, अपने खालिक व मालिक से अपने ताल्लुक़ को मज़बूत रखिए। इंशाअल्लाह हुआ ताला फिर उसकी इनायात को देखिएगा, उसकी करम नवाजियों को देखिएगा। करना आपने ये है कि जब ये 8 नवंबर को है इस दफ़ा 2022 में, या इसके बाद जब भी चाँद ग्रहण होगा, करना आपने ये है, चाँद ग्रहण हो जाए तो आपने 2 रकत या फिर 4 रकत आपने नफल पढ़ने हैं चाँद ग्रहण की नीयत से। तो फिर आपने वो नफल अदा कर लिए और उसके बाद एक गिलास, आधा गिलास आपने पानी लेना है और अपने पास रख लेना है। अव्वल 11 मरतबा दुरूशी पढ़िए, आखिर 11 मरतबा दुरूशी पढ़िए। दरमियान में या रज़्ज़ाक़ या वदूद या अल्लाह या करीम, या रज़्ज़ाक़ या वदूद या अल्लाह या करीम, ये पढ़िए और कोशिश करें कि इसको पढ़ते रहें जितना टाइम ज़्यादा आप पढ़ सकें, यानी बग़ैर गिने हुए आपने पढ़ना है और कसरत से पढ़ना है। इसको आप आधा घंटा पढ़ लें, इसको आप 1 घंटा पढ़ लें, पूरे खुलूस के साथ, पूरे तसव्वुर के साथ, पूरे अल्लाह की ज़ात के ऊपर तवक्कुल करते हुए कि मेरा रब हर चीज़ के ऊपर कादिर है, वो कादिर है, वो कादिर है, वो सारी कुदरतें रखने वाला है। मैं उससे अपना एक ताल्लुक़ बना रहा हूँ, मैं उसी को पुकार रहा हूँ। क्योंकि जब आप दुनिया में किसी इंसान को बार बार पुकारते हैं तो वो आपकी बात को फिर सुनता है, चाहे वो गुस्से से सुने, चाहे वो प्यार से सुने। लेकिन जब आप अपने खालिक व मालिक को पुकारते हैं तो वो खालिक व मालिक आपकी पुकार के ऊपर जवाब ज़रूर देता है, वो सुनता भी है। कुरान मजीद ने कहा, वइज़ा सअलक इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब उजीबु दाअवतद दाई इज़ा दआन। तो ये तो बंदे जब अपने मालिक को पुकारते हैं तो वो फिर सुनता भी है और जवाब भी देता है, उसकी पुकारों का, उसकी बातों का जवाब देता है वो। तो फिर आपने क्या करना है, ये जो कलिमात हैं इनको आपने पढ़ते रहना है जितनी देर भी आप पढ़ सकें। ये चारों जो अस्मा हैं इनको पढ़ते रहिएगा। या रज़्ज़ाक़ या वदूद या अल्लाह या करीम, या रज़्ज़ाक़ या वदूद या अल्लाह या करीम, इनको आप पढ़ते रहिए। शुरू में 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी, आखिर में 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी, दरमियान में ये बग़ैर शुमार के कसरत से पढ़ना है। फिर जो पानी आपने रखा हुआ है, आधा गिलास है या 1 गिलास है, उसके ऊपर दम कीजिए और पी लीजिए। फिर अपने खालिक व मालिक से आप तशहुद की शक्ल में बैठ जाइए, जिस तरह भी आप आसानी से बैठ सकते हैं बैठ जाइए और खूब गिड़गड़ा कर सबसे पहले अपने गुनाहों की माफ़ी मांगिए। जो भी जानने में, अनजाने में, ज़ाहिर पोशीदा जिस तरह के भी गुनाह हुए हैं, कभी किसी का दिल दुखाया है, उस गुनाह से भी माफ़ी मांगिए। हर छोटे बड़े गुनाह से, सगीरा कबीरा गुनाह से, हर चीज़ से माफ़ी मांगिए। और ये माफ़ी ये नहीं कि सिर्फ़ दिखावे से या ऊपर से, बल्कि दिल से हो। ये तौबा दिल से हो कि मेरे मौला आज के बाद मैं कुछ नहीं करूँगा, जो भी मैंने गुनाह किए हैं वो बस बख्श दीजिए। रहमत दा दरिया इलाही हर दम वगदा तेरा, जे एक कतरा बख्श दे मैनू कम बन जांदा है मेरा। ते लख वारी मैं तौबा की थी ते हाँ मैं बेएतबारा, फिर भी तेरे फजल करम ते आसा रखन वाला। ये मेरे रब की रहमतें हैं। तो उसकी रहमत को फिर आपने पुकारना है, खूब गिड़गड़ा कर, रो रो कर पुकारना है, आजिज़ी से, इनकिसारी से, मेरे अल्लाह बस मुझे माफ़ कर दे, मेरे अल्लाह बस मुझे माफ़ कर दे। इस तरीक़े से। अच्छा, एक मैं आपको छोटा सा इसमें वाक़या बता दूँ जिसने मुझे बहुत ज़्यादा मुतासर किया। एक घर में थे हम जहाँ पर शादी थी। वहाँ पर शादी के अगले दिन आपने देखा होगा कि मुख्तलिफ़ जो जिनको हम मिरासी कहते हैं या इस तरह के मुख्तलिफ़ लोग जो हैं वो आ जाते हैं। फिर वो कोई गाने गाता है, कोई नाते पढ़ता है, कुछ बातें करते हैं, घर वालों से मांगते हैं कि हमें लाख दीजिए। उस घर में वो लोग आए और उन्होंने दरवाज़े के ऊपर आके शोर मचाना शुरू कर दिया।
تو گھر والوں نے کہا جی آپ چلے جائیں، کچھ کو دیا، وہ گھر والے بھی تنگ آ جاتے ہیں، پھر ان کا ایک طریقہ واردات ہی ہوتا ہے کہ پہلے ایک دو آتے ہیں وہ لے جاتے ہیں، پھر آ کے دوسروں کو بھیجتے ہیں، دو چار اور آگے وہ لے گئے، پھر انہوں نے آ کے بھیجا اور گروپ، ایک گروپ دو، اب کتنوں کو کوئی دے سکتا ہے جی، 2 گروپ 4 گروپ صبح سے ہو جائے تو لوگ پھر تنگ آ جاتے ہیں۔ تو پھر ایسا ہوا کہ ایک گروپ آیا، پہلے 4 5 گروپ ہو چکے تھے، وہ پیسے لے چکے تھے، اب ایک گروپ آ گیا، اب گھر والے بھی تنگ ہو گئے، یار یہ کیا صبح سے انہوں نے ہمارے لگا رکھا ہے۔ اب دیکھیے کہ وہ لوگ پہلے تو دروازے میں کھڑے رہے، اس کے بعد وہ تھوڑا سا دروازے سے ہٹ کر بیٹھے رہے۔ ان سے کہا گیا کہ تم یہاں کیوں بیٹھ گئے ہو، کیا تمہیں یہاں سے کچھ ملے گا؟ پہلے لوگ لے گئے، اب انہوں نے تمہیں کچھ نہیں دینا۔ تو انہوں نے بڑی ایک زبردست بات کی، جو بات میرے دل کو لگی۔ انہوں نے کہا کہ ہم بیٹھے ہیں، کبھی تو اللہ ان کے دل میں رحم ڈالے گا۔ تو یہ ایک مانگنے کا یہ انداز ہونا چاہیے، ایک اس طرح نہیں کہ آئے بس ہاں جی یا اللہ مجھے یہ مل جائے، اور دل میں یہ ہے کہ ملنا تو ہے کوئی نہیں، دل میں یہ ہے کہ قبول تو ہونی کوئی نہیں۔ تو پھر یہ اس طرح دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ دعائیں قبول ہوتی ہیں جو زبان کہہ رہی ہے، وہ دل بھی وہی بات کہہ رہا ہو، ہمارے دماغ میں بھی اس چیز کا یقین موجود ہو، تو پھر وہ دعا یوں عرش پہ جاتی ہے، ڈائریکٹ جاتی ہے، بغیر پردوں کے جاتی ہے، اور پھر وہ قبول بھی ہوتی ہے، پھر عطائیں بھی ہوتی ہیں، پھر اللہ کی طرف سے ملتا بھی ہے۔ ایسا نہیں کہ وہ خالق و مالک ہمیں دیتا نہیں ہے۔ صحابہ اکرام یوں ہاتھ اٹھاتے تھے، یوں مسئلے حل ہو جاتے تھے۔ اولیاء اکرام کے بہت سارے واقعات ہیں، یوں ہاتھ اٹھائے یوں مسئلے حل ہو گئے، اللہ نے عطا کر دیا، جو مانگا مل گیا، اسی وقت مل گیا، اسی مقام کے اوپر مل گیا۔ اور بھئی کیسے مل گیا؟ کیونکہ ان کا توکل اللہ کی ذات کے اوپر پورا تھا، مکمل تھا۔ رو رو کر اپنے گناہوں کی معافی پہلے مانگنی ہے اللہ سے کہ میرے اللہ مجھے معاف کر دے، بس آئندہ میں نہیں کروں گا۔ توبہ کرنی ہے، پکی توبہ کرنی ہے، اپنے ہر گناہ سے، معصیت سے، نافرمانی سے توبہ کر لیں، اور پھر اپنے رب سے مانگیے، جو آپ مانگنا چاہتے ہیں مانگ لیجئے۔ اپنے رزق کو مانگ لیجئے، اپنی نوکری کو مانگ لیجئے، اپنے لیے گاڑی بنگلہ جو چاہیں آپ مانگ لیجئے، کیونکہ مجھ سے تو نہیں مانگنا نا، میری حیثیت ہی کیا ہے، میں کسی کو کیا دے سکتا ہوں، یا آپ کی یا کسی کی بھی کیا حیثیت ہے کسی انسان کی کہ کسی کو وہ اس کی خواہش کے مطابق دے دے۔ یہ تو اسی کی ہمارے خالق و مالک کی قدرتیں ہیں، اسی کے قبضہ اختیار میں ساری چیزیں ہیں، وہ جو چاہے جب چاہے عطا کر سکتا ہے۔ اس نے دکھایا نہیں فقیروں کو کس طریقہ سے وہ بادشاہ بنا دیتا ہے، خلیفہ بنا دیتا ہے، فقیروں کو کس طریقے سے وہ تخت عطا کر دیا کرتا ہے، اور وہی رب ہے جو بادشاہوں کو غلام بنا دیتا ہے، وہی رب ہے جو تخت پہ بٹھاتا ہے، وہی رب ہے جو تختے پہ لٹکا دیتا ہے۔ تو یہ طاقتیں اسی کے پاس ہیں بھائی۔ تو آپ مانگیے اپنے رب سے، جو حلال ہے، جو جائز ہے، اس چیز کی آپ خواہش کیجئے، انشاءاللہ تعالی اللہ ضرور فضل فرمائیں گے، دعا ضرور قبول ہو جائے گی۔ یہ دعا کی قبولیت میرے اور آپ کے ایمان اور توکل کے اوپر ہوتی ہے۔ جتنا ایمان مضبوط ہوگا، جتنا توکل اللہ کی ذات کے اوپر ہوگا، اتنی جلدی اور اتنی دعا جو ہے ہماری ضرور قبول ہوگی۔ تو مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔